दाऊद इब्राहिम मुंबई अंडरवर्ल्ड का बड़ा हिस्सा, एक पुलिस कांस्टेबल का बेटा डॉन कैसे बना, पाकिस्तान में शादी की क्या हकीकत है, जानिए खबर टाइम की स्टोरी में। डोंगरी में ज्यादातर मेहनतकश तबका आबाद था, इनमें मुसलमानों की अक्सरियत थी। ये मुसलमान बंदरगाह और मुख्तलिफ कारखानों में काम करते थे, बहुत से ठेले लगाते और छोटी मोटी दुकानें चलाते। बड़े बाजारों में दुकानें बोहरियों की मलकियत थी जिनका पास पैसा था। इनके अलावा बेशतर बासी निचले तबके से ताल्लुक रखते थे। इनके दुख सुख साझे थे और मजहबी इख्तलाफात भी। अलबत्ता मौशी मुफादात डोंगरी के लीडरों को आपस में बरसरे पैकार रखते। 19 साल दाऊद के वालिद इब्राहिम कासकर हेड कांस्टेबल थे। वो महाराष्ट्र के गांव ममका से ताल्लुक रखते। इब्राहिम के वालिद हसन गांव से तलाश मुआश में डोंगरी आए। वहां उन्होंने हजाम की दुकान खोली और रिस्क हलाल कमाने लगे। बेटे को तालीम दिलवाई और इब्राहिम पुलिस को मुलाजमत पाने में कामयाब हो रहे। वो सरकारी नौकरी पाने वाले अपने खानदान के पहले फर्द थे। भारत जैसे तरक्की पजीर ममालिक में महकमा पुलिस रिश्वत लेने के मामले में बदनाम है। इब्राहिम की खसूसियत ये थी कि उन्होंने कभी किसी से रिश्वत न ली। हालांकि उनका खानदान खासा बड़ा था, 5 बेटे और 4 बेटियां, मगर वो साल हर साल तक माहवार 75 रुपए तनख्वाह पर गुजारा करते रहे। सारी उम्र छोटे से मकान में गुजार दी। इसी दयानतदारी के बायस इलाके के शुरफा ही नहीं, जराइम पेशा इब्राहिम की इज्जत करते। दाऊद इब्राहिम के सवाए निगार लिखते हैं कि घर में अक्सर फाका रहता, सुबह चाय और बन से नाश्ता होता और फिर अहले खाना रात ही को खाना खाते। इस गुर्बत के आलम में भी इब्राहिम ने कभी ये नहीं सोचा कि वो रिश्वत लेकर अपनी गरीबी दूर कर लें। वो कनात और सादा जिंदगी पर मुतमईन रहे। अलबत्ता वो कभी कभी वाकिफ कारों के महकमा पुलिस में अटके काम जरूर करवा देते। पुलिस डोंगरी के किसी जराइम पेशा को नारवा तंग करती तो इसकी भी मदद कर देते। मुसीबत ज़दा की दाद रसी करना शायद उनकी फितरत थी। 1966 में कत्ल का एक केस हल न करने की पादाश में चंद पुलिस वालों को मुअत्तल कर दिया गया। इनमें इब्राहिम कासकर भी शामिल थे। वो मुअत्तली की हालत ही में रिटायर्ड हो गए। तब दाऊद स्कूल में पढ़ता था। वो बचपन से बहुत ज़हीन था। बाप की तमन्ना थी कि वो पढ़ लिख कर पुलिस अफसर बन जाए, लिहाजा इब्राहिम ने बड़े चाव से इसे स्कूल में दाखिल कराया। मगर मुलाजमत खत्म हुई तो बाप की सारी उम्मीदें खाक में मिल गयी। बावजूद कोशिश के इब्राहिम फीस न दे सके तो बेटे को स्कूल से निकाल दिया गया। फिर दाऊद का पेशतर वक्त महल्ले के लड़कों के साथ गुजरने लगा। इब्राहिम अपने झमेलों और मसरूफियात के सबब दाऊद पर नजर न रख सके। महल्ले के आवारा और लड़ाक के लड़कों की सोहबत में दाऊद भी जराइम पेशा बन गया। वो चोरी करने लगा और जेबें काटने लगा। इसने पहली चोरी 14 बरस की उम्र में की। ये 1969 का वाक़या है जब वालिद को खबर मिली कि दाऊद ने एक दुकान में आदमी को लूटने की कोशिश की है, तो उन्होंने बेटे को बहुत मारा, मगर बेटा जराइम की रास्ते पर चल निकला था। बाप से कई बार मार खा कर भी वो अपनी राह पर गामजन रहा। इसका कहना था कि वो अपनी माँ और बहनों को भूखा और बदहाल नहीं देख सकता। वो चाहता है कि माँ और बहनें अच्छा पहने, अच्छा खाएं और अच्छे घर में रहें। ये अरमान पूरे करने के लिए पैसा चाहिए था जो बेरोजगार बाप ना दे सका। लिहाजा दौलत कमाने की खातिर दाऊद गुंडा बन गया। तकरीबन 6 फीट कद का वो लड़का दिलेर, ज़हीन और लड़ाका था। इसकी शोला सिर्फ फितरत और तिलिस्माती शख्सियत से मोहल्ले के सभी लड़के डरते थे। जल्द ही दाऊद ने अपना गैंग बना लिया और डोंगरी में आबाद अमीर बोहरियों से भत्ता लेने लगा। बोहरी कारोबारी लोग थे, वो किसी लफड़े में उलझना पसंद न करते। उन्होंने मुनासिब यही समझा कि दाऊद को हर माह कुछ रकम देकर टाल दिया जाए। यूं इसका ग्रोह फलने फूलने लगा। जब दाऊद की बदौलत रकम घर में आने लगी तो इससे 3 भाई भी आ मिले। यूं गैंग मजीद ताकतवर हो गया। इस जमाने में मुंबई के इलाके मुख्तलिफ दादाओं ने बांट रखे थे। ये दादा स्मगलिंग, जुएबाजी, जिस्म फरोशी, शराब व मंशियात की खरीदो फरोख्त, भत्ताखोरी और सुपारी लेकर कत्ल तक के धंधों में मुलविस थे। शहर में 3 सबसे बड़े दादा यानी डॉन थे, करीम लाला, हाजी मस्तान और मदद लाला। इनके ग्रुपों में शामिल छोटे दादा फिर अपने अपने इलाकों में सरगर्म रहते। जैसे बशू दादा का ताल्लुक करीम लाला के धड़े से था। लाला और बशू दादा दोनों इब्राहिम कासकर के वाकफकार थे। एक दयानतदार कांस्टेबल के तौर पर वो इसकी इज्जत करते। जब इब्राहिम की नौकरी जाती रही तो बशू दादा वक्तन फवक्तन से माली मदद देता रहा 1974 तक। मगर दाऊद इब्राहिम का गैंग भी खासा ताकतवर हो चुका था। ग्रोह में 10 से ज्यादा लड़के शामिल थे। अब वो अपने इलाके में बिशु दादा के कारिंदों की दादागिरी और बदमाशी तस्लीम करने को तैयार न था। यही वजह है कि जब हामिद खान ने इसके जिगरी यार को मारा पीटा तो दाऊद ने इसे सबक सिखाने का फैसला कर लिया। हामिद ने देखा कि नौखेज लोंडे की आंखों में खून उतरा हुआ है। इसकी सारी शेखी हवा हो गई। इसे महसूस हो गया कि वो बिशु दादा का गुर्गा न होता तो दाऊद अभी इसको बुरी तरह पीट डालता। दाऊद ने इसे बंदे का पुत्र बनने को कहा और फनकारता हुआ
چلا گیا۔ حامد جانتا تھا کہ اس معاملے کی خبر بیشو دادا تک ضرور پہنچے گی۔ داؤد کی بلند آواز سن کر محلے کے لوگ جمع ہو گئے تھے۔ تبھی اس کے دماغ میں یہ ترکیب آئی، اس کی مدد سے وہ غسیل داؤد سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لے سکتا تھا۔ وہ فوراً بیشو سے ملنے روانہ ہو گیا۔ بیشو اپنے علاقے میں فٹ بال کا میچ دیکھ رہا تھا۔ حامد نے نمک مرچ لگا کر اسے سارا واقعہ سنایا اور کہا، دادا وہ آپ کو کسی خاطر میں نہیں لاتا، سب کے سامنے آپ کو ماں بہن کی گالیاں دیتا ہے۔ یہ گالیاں حقیقت میں حامد کے لیے تھی، مگر اس نے بڑی عیاری سے ان کا رخ بیشو کی سمت موڑ دیا۔ حسب توقع یہ سن کر دادا شدید غصے میں آ گیا اور وہ قطعاً یہ برداشت نہیں کر سکتا تھا کہ کوئی اس کے علاقے میں اس کی بے عزتی کر ڈالے، اور وہ بھی ایک 19 سالہ لونڈے کے ہاتھوں۔ وہ فٹ بال میچ بھول گیا اور اپنے کارندوں کو حکم دیا کہ جلد از جلد ابراہیم اور صابر کو بیٹھک میں بلوائیں۔ دوپہر کو ابراہیم بڑے بیٹے صابر اور پڑوسی رحیم چاچا کو لیے بیشو دادا سے ملنے آیا۔ دادا نے باپ بیٹے کی بہت بے عزتی کی۔ داؤد کا بڑا بھائی صابر گھر پہنچتے ہی رونے لگا۔ داؤد کی حرکتوں کے باعث پورا خاندان نالاں تھا، مگر پہلے کبھی کسی نے ابراہیم کاسکر اور اس کے بچوں کی سریعان توہین نہیں کی تھی۔ آج طاقت کے نشے میں چور متکبر بیشو دادا ساری حدیں پار کر گیا تھا۔ ابراہیم کچھ نہ بولے اور خاموشی سے بیٹھے خلا میں گھورتے رہے، چہرہ پتھر جیسا ہو گیا تھا۔ داؤد رات کے گھر آیا، اب وہ اکثر اسی وقت آتا تھا تاکہ باپ کی ڈانٹ ڈپٹ نہ سننی پڑے۔ صابر کی بری حالت دیکھ کر وہ سناٹے میں آ گیا۔ تب بڑے بھائی نے اسے سارا ماجرا سنایا۔ داؤد کا تو خون کھول اٹھا۔ یہ درست تھا کہ والد اس سے سخت ناراض تھے، اب بھی وہ اس پر ہاتھ اٹھا دیتے۔ پھٹکارنا تو معمول بن چکا تھا، مگر وہ ان کی بہت عزت کرتا تھا، باپ کے سامنے نظر جھکائے رکھتا اور انگلی تک نہ اٹھاتا۔ اور ابھی اسی باپ اور بھائی کی بے عزتی کا سن کر وہ غصے کے مارے لرزنے لگا۔ اس نے قسم کھائی کہ وہ ان کی تضحیک کرنے پر بیشو دادا کی سلطنت کا تیا پانچا کر ڈالے گا۔ ممبئی کی تاریخ میں پہلا موقع تھا کہ سوڈا واٹر کی بوتلیں دنگے فساد میں استعمال ہوئی۔ آج تک کسی نے بیشو پر حملہ نہیں کیا تھا، اب اسے نشانہ بنایا گیا تو وہ بھی بوتلوں، انڈوں اور ٹماٹروں کے غیر روایتی اسلحے سے۔ چند منٹ تو بیشو اور اس کے گرگوں کو سمجھ ہی نہ آیا کہ یہ کیا کریں۔ بیشو سے دو ہاتھ کرنے سے داؤد کی سربستہ صلاحیتیں ابھر کر سامنے آئیں، تب وہ ڈونگری سے باہر بھی نگاہیں دوڑانے لگا۔ بیشو پر غلبہ پا کر اب وہ دوسرے داداؤں کے علاقوں تک بھی رسائی چاہتا تھا۔ اس کا پہلا نشانہ حاجی مستان بنا، مگر یہ چوک گیا، جس پر داؤد کو خاص خفت اٹھانا پڑی، اور باپ کی مار سے جو تکلیف ہوئی وہ الگ تھی۔ حاجی مستان ممبئی میں سونے اور چاندی کا بڑا اسمگلر تھا۔ کچھ عرصہ قبل اس نے اپنے 2 آدمیوں سے داؤد کے 2 ساتھی ابو بکر اور اجاز پٹوائے تھے۔ بیشو سے نمٹ کر اب وہ اپنے 2 ساتھیوں کی پٹائی کا بدلہ لینا چاہتا تھا، یہ بھی اس کے لیے عزت کا مسئلہ بن گیا۔ داؤد بیشو کو پھر طاقتور دشمن سمجھتا تھا۔ حاجی مستان اس کی نظر میں بزدل تھا، جو عالی شان دفتر میں بیٹھ کر حکم چلاتا۔ دسمبر 1974 میں اسے ٹپ ملی کہ 2 انگادیے کالے دھن کے 5 لاکھ روپے لیے حاجی مستان کے اڈے جائیں گے۔ ممبئی میں وہ لوگ انگادیا کہلاتے تھے جو مال ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتے تھے۔ عموماً یہ مارو واری ہوتے تھے جو اپنے ساتھ گارڈ بھی نہ رکھتے۔ اسی بات نے داؤد کو اکسایا کہ ان پر حملہ کر کے رقم چھین لی جائے۔ 4 دسمبر کی صبح وہ اپنا گینگ لیے مقررہ جگہ پہنچا۔ ایک ٹھیلا کی ٹیکسی کو مار کر اسے روکا گیا۔ اس میں بیٹھے افراد نے کھلے چاقو دیکھے تو ان کی گھگی بن گئی۔ ڈگی سے 5.25 لاکھ روپے داؤد کے ہاتھ لگے، مگر اسے ٹپ دینے والے نے ایک فاحش غلطی ہو گئی۔ یہ رقم حاجی مستان نہیں، ممبئی کے میٹروپولیٹن کوآپریٹو بینک کی ملکیت تھی۔ 44 سال قبل 5.25 لاکھ روپے رقم خاصی بڑی رقم تھی، آج کے 5.25 کروڑ روپے سے بھی زیادہ۔ اس لیے دن دہاڑے انجام پائی ڈکیتی نے ممبئی میں تہلکہ مچا دیا۔ پولیس کو جلد پتہ چل گیا کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ داؤد نے اپنی شناخت چھپانے کی دانستہ کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ وہ تو اپنی دانش میں مستان کو لوٹ رہا تھا۔ اگلے دن اخبارات میں ڈاکے کی خبر شہ سرخیوں میں چھپی۔ سارے شہر کے باسیوں کی نظریں ڈونگری کے نوخیز دادا پر مرکوز ہو گئیں۔ داؤد نے بڑے زوم میں خود کو مستان کو لوٹ کا بڑا مارکا مارا تھا، مگر یہاں تو بازی ہی الٹ گئی۔ جب اسے حقیقت معلوم ہوئی تو داؤد گھبرا گیا۔ وہ قطعاً پولیس کو اپنے پیچھے لگانے کا خواہش مند نہ تھا، لیکن تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ اسے مجبوراً صابر کے ساتھ دوستوں کے گھر روپروش ہونا پڑا۔ ادھر پولیس نے داؤد کے ساتھی گرفتار کر لیے، مگر بھائیوں کی گرد بھی نہ پا سکی۔ ابراہیم کاسکر کو بیٹے کے نئے کارنامے کی خبر ملی تو وہ دنگ رہ گئے۔ وہ اب تک یہی سمجھتے تھے کہ نوجوانی کا جوش ہے، کچھ عرصے بعد ختم ہو جائے گا، مگر بیٹے نے ڈاکہ ڈال کر ان کی رہی سہی عزت بھی خاک میں ملا دی۔ اب وہ محلے میں لوگوں سے نظر ملانے کی ہمت کھو بیٹھے تھے۔ اگرچہ علاقے کے لوگوں کی سوچ یہ تھی کہ اگر بیٹے غلط راہ پر چل نکلے ہیں تو اس میں والدین کا قصور نہیں۔ وہ جانتے تھے کہ ابراہیم کاسکر اور ان کی بیگم آمنہ بھلے مانس اور شریف لوگ ہیں۔ اسی دن کرائم برانچ سے ابراہیم کا بلاوا آیا۔ وہ واپس آئے تو لوگوں نے دیکھا کہ بہت مزمل اور پسماندہ ہیں، صدیوں بیمار لگتے۔ وہ مخبروں کا اپنا نیٹ ورک رکھتے تھے، ان کی مدد سے بیٹوں تک پہنچنے میں کامیاب رہے۔ انہوں نے باپ کو دیکھا تو بھاگنے کی ہمت نہ کر سکے۔ والد انہیں گھر لے آئے اور
अपनी पेटी से बेटों को मार मार कर लहूलुहान कर दिया। मोहल्ले वाले हाथ ना रोकते तो शायद इब्राहिम इन्हें माजूर कर देते, फिर वो इन्हें क्राइम ब्रांच छोड़ आए। पुलिस वालों ने दाऊद और साबिर की हालत जार देखी तो शशदर रह गए। उन्होंने फिर लाते और घूंसे मारने का अपना प्रोग्राम मुलतवी कर दिया। दोनों भाई कुछ अर्सा जेल में रहे, फिर इनकी जमानत हो गई। वो चंद माह खामोश रहे, मगर डाका डाल कर इन्हें अक्खा मुंबई में जो शोहरत मिली थी इसका अपना ही मजा था। चुनाचा जल्द फिर गैंग बन गया और मामूल की सरगर्मियां शुरू हो गईं। दाऊद फिर तेजी से अपने ग्रोह का दायराकार बढ़ाता चला गया। इसके सभी दादाओं से मुकाबले हुए जिनमें वो फतहयाब ठहरा। 1985 तक वो बिला शिरकत गैर मुंबई का सबसे बड़ा डॉन बन चुका था। ये एजाज अब तक किसी दादा को नहीं मिला था। 1988 में इब्राहिम कास कर चल बसे। साबिर को पहले ही 1981 में करीम लाला के ग्रोह ने कत्ल कर दिया था। 1986 में दाऊद दुबई चला गया और वहाँ इसे अपनी सल्तनत चलाने लगा। 1993 में भारतीय हुकूमत ने उसे मुंबई की रेलों में बम धमाकों का जिम्मेदार करार दिया। तब से भारतीय खुफिया एजेंसियां कुत्तों की तरह दाऊद की बू सूंघती फिरती हैं, मगर इसकी गर्द तक न पा सकी। इसका नाम 10 सबसे ज्यादा मतलूब दहशतगर्दों में चौथे नंबर पे है, जबकि फोर्ब्स रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन अशखास में दाऊद इब्राहिम का नंबर 57वें नंबर पे है। दाऊद ने अपनी शनाख्त छुपाने के लिए 13 मुख्तलिफ नामों का इस्तेमाल किया है। दाऊद इब्राहिम का कद 5 फीट 4 इंच से ज्यादा और इसकी बाईं अबरू पर काला तिल भी है। इसकी एक बेटी मारूफ इब्राहिम की शादी मशहूर पाकिस्तानी क्रिकेटर जावेद मियांदाद के बेटे जुनैद मियांदाद के साथ तय पाई है।